अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद। आज का प्रोग्राम भी बलूचिस्तान से मुतल्लिक़ है। इससे पहले के प्रोग्राम में हमने इन मसाइल के नतीजे में पनपने वाली, जन्म लेने वाली दहशतगर्द तंजीमों का जिक्र किया था। अब हम ये बात करेंगे कि ये तंजीमें, जैसे ज़िक्र किया है, ये तंजीमें, दहशतगर्द तंजीमें बनी इस वजह से थीं कि नाराज़गियों और खफगियों की वजह से जो गलत फ़ैसले पाकिस्तान में हुए हैं बलूचिस्तान से मुतल्लिक़, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट से मुतल्लिक़, वहाँ के नोटेबल से मुतल्लिक़, उनके नतीजे में ये तंजीमें वजूद में आई और आहिस्ता आहिस्ता ये दहशतगर्दी में कन्वर्ट हो गई। तो अब सवाल ये आता है कि इन मसाइल का हल कैसे निकाला जाए। मसाइल तो बहुत सारी हैं, जैसे कल मैंने ज़िक्र किया था तालीम का, मेडिकल का, इंफ्रास्ट्रक्चर का और बहुत सारी चीज़ों का। तो इन मसाइल में एक सबसे बड़ा मसला है बेरोज़गारी। अब जाहिर है बंदा पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, अगर वो बेरोज़गार हो तो उसने तो अपना पेट भरना है। अब वो जब रोटी रोज़ी की तलाश में बाहर निकलता है तो कोई इंटेलिजेंस वाला उसे पकड़ के साइड पे ले जाए और उसकी जेब में कुछ पैसे डाल दे और एक राइफ़ल उसको पकड़ा दे और उसको ले जाके थोड़ा ट्रेनिंग करे, जिस तरह तनख्वाह मिलती है इस तरह उसको स्पॉन्सर करे, तो लोग इस्तेमाल होते हैं और ये ऐसे ही होते रहे हैं। तो अब इनके हल में पहली बात ये आती है, सबसे पहली बात इन वहाँ के मसाइल के हल में ये आती है कि वहाँ रोज़गार के ज़रिए क्रिएट किए जाएं। बलूचिस्तान में रोज़गार के ऐसे ज़राए क्रिएट करें कि लोग दहशतगर्दी की तरफ जाने की उनको ज़रूरत न पड़े, उन्हें राइफ़ल उठाकर मुल्क छोड़कर किसी और मुल्क में जाने की ज़रूरत न पड़े। अब ये रोज़गार के ज़राए कैसे निकलेंगे? रोज़गार के ज़राए में एक ज़रिया है सरकारी जॉब्स, सरकारी नौकरियां। अब उस इलाके में आर्मी के इदारे भी हैं, उस इलाके में बलूचिस्तान में इसकी फ्रंटियर कोर की 2 वो सेटअप्स बन चुके हैं और वहाँ पे अभी कोस्ट गार्ड भी है, फ्रंटियर कांस्टेबलरी भी है। अब इन तमाम इदारों में, सरकारी नौकरियों में इनके लिए कोई कुशन रखा जाए, कोई सिस्टम ऐसा आसान किया जाए कि बाहर के किसी आदमी को वहाँ आकर नौकरी लेने की बजाय ये बलूचिस्तान के अपने लोगों के लिए आसान हो। अब पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी थी, उस वीडियो में मौजूदा जो पंजाब है, इसके जो इंस्पेक्टर जनरल हैं पुलिस, वो अपने पुलिस वालों से बात कर रहे थे। तो बाद में उन्होंने एक कांस्टेबल से पूछा कि बेटा आपकी तालीम क्या है? उसने कहा जी BSc। दूसरे से पूछा, उसने कहा BA, किसी ने कहा है MSc, किसी ने कहा है MA। तो अगर पाकिस्तान का लिटरेसी रेट यह है कि जो है ना BSc MSc किस्म के लोग पुलिस कांस्टेबल बनते हैं, तो ये सिस्टम बलूचिस्तान में नहीं चल सकता। बलूचिस्तान में अगर इसी सिस्टम को वहाँ पर लागू किया जाए कि जी पुलिस में, FC में या आर्मी में भर्ती होना जी FA वाला आ जाए, FSC वाला आ जाए, तो लोग मिलना मुश्किल हो जाएंगे क्योंकि वहाँ का लिटरेसी रेट कम है। अब लोग मिलेंगे तो ये शहरी इलाकों से मिलेंगे, फार फ्लंग एरियाज जो हैं वहाँ से नहीं मिलेंगे। तो इसलिए इन मसाइल का एक हल यह है कि वहाँ रिक्रूटमेंट डीप इनसाइड जाकर की जाए, यानी उन इलाकों के अंदर जाकर की जाए जहाँ तक कोई पैगाम पहुँचना मुश्किल होता है। वहाँ उनके इलाकों में फ़ौज के, FC के, कोस्ट गार्ड के, बाकी इदारों के जो हैं वो अपनी सिक्योरिटी में जाएं, वहाँ जाकर रिक्रूटमेंट करें और उस रिक्रूटमेंट में ऐसा कानून बनाया जाए कि जी तालीम की शर्त को कम किया जाए और इनको एक टाइम दिया जाए कि मसलन इनिशियल 5 साल तक प्राइमरी पास बंदे को भी हम फ़ौज में ले सकते हैं, FC में ले सकते हैं। तब वहाँ से बहुत सारे बेरोज़गार मेन स्ट्रीम में आ जाएंगे और उनका रोज़गार का ज़रिया होगा, तो वो राइफ़लों को परे फेंक देंगे और अपने मुल्क की मेन लाइन में आ जाएंगे और इन मसाइल का हल निकल आएगा। इस बेरोज़गारी के साथ साथ दूसरी चीज़ वहाँ की, जैसे कल मैंने ज़िक्र किया था, वो स्मगलिंग है। स्मगलिंग में ज़्यादातर 10 लाख से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं पाक अफ़गान बॉर्डर और पाक ईरान बॉर्डर के। अभी पिछली हुकूमत जो हमारे इमरान खान साहब की गुज़री है, इसकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत गुज़री है, इस हुकूमत में मुल्क की सिक्योरिटी एक परेशान कुन हालत बन चुकी थी। अफ़गानिस्तान से यहाँ एंट्रियाँ होती थीं, दहशतगर्दियाँ होती थीं, तो उसको डाउन करने के लिए बॉर्डर की फेंसिंग की गई, यानी पूरे अफ़गान बॉर्डर की फेंसिंग हुई
اور اس کے بعد ابھی پاک ایران بارڈر کی فینسنگ ہو رہی ہے. اس فینسنگ کی ضرورت تھی، اسی لیے یہ کی گئی تھی. ضرورت کیا تھی؟ ضرورت یہ تھی کہ دہشت گردوں کے جو ہے ٹرانس فرنٹیئر آنے جانے کو روکا جائے. اچھی بات تھی، فیصلہ تھا، گڈ ڈیسیجن، ناٹ بیڈ. لیکن اس میں جو چیز نظر انداز کی گئی وہ یہ تھی کہ اس کا پیرالل ان کی روٹی روزی کا کیا انتظام ہوگا جو اسمگلنگ میں ملوث تھے. وہاں کی جیسے میں نے بتایا کہ بہت بڑی آبادی اسمگلنگ سے اپنی زندگی گزار رہی ہے. ان کا پہلے کوئی پیرالل انتظام، کوئی متوازی روزگار کا بندوبست ہونا چاہیے تھا. وہ بندوبست کیے بغیر بارڈر فینسنگ کر دی گئی. اب بارڈر کی کو جو بند کر دیا گیا تو ان لوگوں کی جو اسمگلنگ ہے وہ رک گئی. اب یہ ہے کہ اگر موازنہ کریں بلوچستان کا پنجاب کے ساتھ، تو پنجاب کا نہری سسٹم ہے، دریاؤں سے نہریں نکالی گئی ہیں، کھیتی باڑی ہوتی ہے، بڑا اچھا گزارا ہوتا ہے. بلوچستان میں یہ سسٹم ہی نہیں ہے. اسی طرح پنجاب میں فیکٹریاں ہیں، سندھ میں فیکٹریاں ہیں، صوبہ سرحد میں کارخانے ہیں. ان کے کارخانوں میں لوگوں کی روزگار کے یہ ذریعے ہیں، لیکن بلوچستان میں کوئی فیکٹری نہیں ہے. اس لیے یعنی نہ کھیتی باڑی کا سسٹم بھی وہاں خراب ہے، اور وہاں اب اسمگلنگ کرنے والوں کے لیے روزگار کے ذریعے نکالنے ہوں گے. اب اس کا آسان طریقہ کیا ہے؟ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جن ایگزٹ اینڈ انٹری ایگزٹ روٹس پہ اسمگلنگ ہوتی تھی، جہاں سے آنا جانا ہوتا تھا اسمگلروں کا، ان روٹس کا سروے کیا جائے. سروے کر کے وہاں پر چیک پوسٹیں بنائی جائیں، اور وہاں ان کے لیے قانون کو آسان کر دیا جائے کہ جی ٹھیک ہے، یہاں سے آپ جو لانا لے جانا چاہتے ہیں لے آئیں، اور یہ اس کا جو ہے نا تھوڑا سا آسانی رکھ کے ان کے لیے ایک سسٹم بنایا جائے انکم ٹیکس کا، کہ جی یہاں سے آپ جو ہے نا ٹیکس پے کریں اور جو لانا لے جانا ہے وہ کریں. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا، ایک تو بلوچستان کے لوگوں کو فائدہ ہوگا کہ وہ ان کی زندگی آسان ہو جائے گی، اور دوسرا وہیں سے انکم جنریٹ ہوگی، پاکستان کے ریونیو میں آئے گی. تو یہ دو چیزیں جو میں نے بتائی ہیں کہ روزگار کے ذرائع سرکاری اداروں میں، اور اسمگلنگ کے روٹس کو لیگلائز کرنا اور انہیں قانونی شکل دینا تاکہ وہاں کی زندگی آسان ہو سکے. اب اس کے بعد یہ ہوگا کہ پھر وہاں کا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوگا. پھر انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوگا تو وہاں کے تعلیمی ادارے بہتر ہوں گے، پھر وہاں کے جناب میڈیکل فیسلٹیز جو ہیں وہ بہتر ہوں گی. تو یہ پھر مسائل کا حل نظر آئے گا. پھر جس طرح کل ذکر کیا کہ وہاں کے بہت بڑے وسائل ہیں، تو ان وسائل میں وہاں کے اپنے لوگوں کو نمبر 1 ترجیح دی جائے کہ وہاں نوکری کرنی ہے، وہاں یا ٹھیکہ دینا ہے یا لیز دینا ہے یا پرمٹ دینا ہے، جو بھی الفاظ ہیں وہ زیادہ وہاں کے عوام کو ملنے چاہیے تاکہ وہاں کے حالات بہتر ہو سکیں. اور پھر ضروری چیز یہ ہے جو ان سب کا کنکلوژن بنتا ہے کہ مردم شماری جب بھی ہو تو مردم شماری کے لیے ڈیپ تمام علاقوں میں ٹیمیں جائیں، جا کے مردم شماری اس طریقے سے کریں تاکہ آبادی کا صحیح قسم کا اندازہ لگایا جا سکے، اور اس حساب سے انہیں ویکنسیز دی جا سکیں، انہیں ترقیاتی فنڈ دی جا سکیں، ان کے قومی اسمبلی میں ان کی جو ہے نا سیٹیں بن سکیں، تو ان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. پھر وہاں کے لوگوں کی جو ایک ڈیمانڈ ہے کہ جیسے سونا نکل رہا ہے، جیسے وہاں سے گیس پاکستان کو سپلائی ہوتا ہے، تانبا سپلائی ہوتا ہے، کوئلہ سپلائی ہوتا ہے، ان کی رائلٹی جو ہے اس رائلٹی کا کوئی ایسا اسٹینڈرڈ رکھا جائے، جیسا اسٹینڈرڈ ایسے ہی گیس کی کمپنیاں اگر سندھ میں ہیں تو سندھ کے لیے جو رائلٹی مقرر ہے، یا پنجاب میں ہے تو پنجاب کے لیے جو رائلٹی مقرر ہے، بلوچستان کی رائلٹی اگر اس سے زیادہ نہیں دیتے ہیں کم از کم ان کے برابر تو ہونا چاہیے. فی الحال جو بلوچستان کے عوامی لیڈرز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جس پر یونٹ جو رائلٹی یہ پنجاب اور سندھ میں دے رہے ہیں اسے بہت کم یہ بلوچستان کو دے رہے ہیں. تو اب اس تمام تجزیے کے بعد ہم یہی کہیں گے کہ پاکستان ہمارا اپنا ملک ہے، الحمدللہ اللہ اسے قائم دائم رکھے، اور بلوچستان اسی ملک کا حصہ ہے، بلوچستان کے لوگ اسی ملک کے عوام ہیں، تو ان کا اسی طرح خیال رکھا جائے اور ان چیزوں پر اسی طرح غور کیا جائے. تو میں تمام اپنے ناظرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس تجزیے کو غور سے سنیں اور اپنے کمنٹس شیئر کریں تاکہ مزید ملک میں کوئی بہتری آ سکے. بہت مہربانی، بہت شکریہ. السلام علیکم.